बड़े सगीर पाक और हिंद के ज़माने में 3 भाई रहा करते थे। वो तीनों भाई गांव के ज़मींदार की ज़मीनों में काम किया करते थे। उन तीनों भाइयों का नाम असलम, दीनू और बदरी था। तीनों भाइयों में बेहद प्यार और मोहब्बत थी। वो तीनों भाई दिन भर खेतों में काम करते रहते और सारा गांव उनकी मेहनत और ईमानदारी का कायल था। उन तीनों भाइयों का जब भी जिक्र आता तो लोग उन्हें 3 भाइयों के नाम से याद किया करते थे। दर हकीकत वो तीनों भाई क्या थे? कहीं कहीं के भटके हुए मुसाफिर जो काफ़ी अरसे से एक साथ मिलकर रह रहे थे और एक साथ काम कर रहे थे। वो तीनों एक एक करके एक दूसरे से मिले थे। उनके माँ बाप, उनके आबाओ अजदाद, यहाँ तक कि उनके बीवी बच्चों की भी कोई खबर नहीं थी। लेकिन वो तवील अरसे से एक साथ ही रह रहे थे। गांव की नई नस्ल तो इस बात से बिल्कुल ही नाखबर थी कि वो तीनों भाई हैं कि नहीं। असलम, दीनू और बदरी सारा दिन खेतों में काम करते रहते। उन तीनों भाइयों का कहीं कोई ठिकाना नहीं था। इसलिए उन तीनों भाइयों ने उन्हीं ज़मीनों के बीचों बीच 3 झोपड़ियाँ डाल रखी थी। शाम होते ही वो झोपड़ियों के बाहर ही एक एक चारपाई डाल लेते और बैठ जाते। सर्दी होती तो लकड़ियाँ जलाकर आग सेक लेते और काम से फारिग होने के बाद सारी शाम उनकी बातें करते हुए गुजर जाती और नींद आती तो वहीं पर सो जाते। गाँव का जमींदार उनके काम से बहुत खुश था और साथ ही साथ उसे इस बात की तसल्ली भी थी कि वो तीनों उसके खेतों का पहरा देते हैं। असलम, दीनू और बदरी को बहुत अरसा एक दूसरे के साथ रहते हुए गुजर गया था, इसलिए वो एक दूसरे से अच्छी तरह से वाकिफ थे और साथ ही साथ इस बात से भी कि वो तीनों एक दूसरे से मिलने से पहले मुंझे हुए चोर थे। लेकिन कभी भी उन्होंने खुलकर एक दूसरे से जिक्र नहीं किया था। मगर गांव के किसी और फर्द को इस बात की कानो कान खबर नहीं थी। यूं ही दिन गुजर रहे थे। एक शाम वो अपने कामों से फारिग हो गए थे और अपनी अपनी झोपड़ियों के बाहर चारपाइयों पर बैठे थे। उन्होंने आग जला रखी थी तो न जाने क्यों बदरू के दिल में एक अचानक से एक ख्याल आया कि भाइयों, हम इतने अरसे से एक साथ रह रहे हैं और हम एक दूसरे से बाखूबी वाकिफ़ हैं। हमें यह भी पता है कि हम एक दूसरे से मिलने से पहले चोर रह चुके हैं। लेकिन चूंकि अब हम अपना एक एक नवाला अपनी मेहनत मजदूरी करके खाते हैं तो न जाने मुझे क्यों ये बात जानने में दिलचस्पी होती है कि आखिर ऐसा क्या हुआ जो मेरी तरह तुम दोनों ने भी सच्ची तौबा कर ली और चोरी छोड़ दी। ये सुनकर असलम, जो उन तीनों में सबसे बड़ा था, वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, अरे मियाँ रहने दो, गड़े हुए मर्दे ना ही उखाड़ो तो अच्छा है। लेकिन बदरी के साथ साथ दीनों ने भी कहा कि नहीं असलम भैया, आज एक दूसरे को अपने अपने राज बता देते हैं। तीनों ने एक दूसरे को रजामंदी दी। इसके बाद वहाँ चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई और वो ढलती हुई शाम उन्हें माजी की यादों की तरफ घसीटती हुई ले गई। असलम चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया। फिर कुछ देर के बाद उसने सन्नाटा तोड़ा और कहा कि भाइयों, मैं अपनी जवानी में बहुत ही फुर्तीला और चाको चौबंद चोर रह चुका हूँ। किसी भी किस्म का ताला खोलना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं था। लेकिन एक दिन मैंने एक ऐसी चोरी की जिसने मेरी जिंदगी बदल कर रख दी। ये कहकर असलम चंद लम्हों के लिए फिर खामोश हो गया और फिर कुछ सोचते हुए बोला, हमारे गाँव के करीबी गाँव में एक रईस खातून रहा करती थी। लोग उसे अम्मा जी कहकर पुकारा करते थे। बहुत ही सलीकामंद और बावकार शख्सियत की मालिक थी। वो अपने असूलों की इतनी पक्की थी कि उसकी मिसाल दुनिया पर नहीं मिलती। और रईस ऐसी कि जैसे वो किसी मुल्क की बादशाह हो। कोई कहता कि इसके बेटे अमेरिका में रहते हैं जो इसके पास इतनी दौलत है, और कोई कहता कि इसकी लॉटरी लगी है। उसके साथ नौकरों की एक बड़ी फौज थी जो उसका ख्याल तो रखते थे मगर उसका कोई अपना नहीं था। ये सब जानने के बाद मुझे अपना काम और भी आसान लगने लगा। और सबसे बड़ी बात ये कि उनके दर से कोई भी सवाली खाली हाथ नहीं जाता था। किसी के यहाँ कोई शादी होती या कोई गम, वो हर किसी के साथ भलाई किया करती थी। उसकी ये सुनी सुनाई शोहरत ने मेरे दिल में उसकी तरफ कशिश पैदा कर दी और मैं हर वक्त उसकी हवेली में चोरी करने के लिए सोचता रहता। फिर मैंने उसकी हवेली की तहकीक करने का सोचा और मैं उसकी हवेली पर जाकर मैंने वहाँ पर काम मांगा। उसने मुझे काम पर रख लिया। मैंने 4 माह तक वहाँ पर काम किया और मैंने जितना वक्त भी वहाँ पर गुजारा उसने एक पैसे की भी मुझसे बदगुमानी नहीं की। जिस दिन मैंने काम छोड़ा उसने एक एक रुपए का हिसाब करके मेरी हथेली पर रख दिया और मेरे इतना दिन काम करने के लिए उसने दिल से शुक्रिया अदा किया। मेरा काम हो चुका था। मैं उसके घर के एक एक कोने से वाकिफ हो चुका था और इस बात से भी कि उसके घर में एक ऐसा कमरा है जहाँ पर उसके सिवा कोई नहीं जा सकता था। और मुझे इस बात का यकीन था कि ज़रूर इसके उसी कमरे में बहुत ही माल दौलत छुपा होगा। मैं बस काम छोड़कर अपने गांव वापस आ गया ताकि उसे इस बात का मुकम्मल यकीन हो जाए कि मैं वहां से जा चुका हूं। मैं अपने गांव में आ जाने के बाद 6 माह तक अपने गांव में ही रहा। फिर उसके महल में सफाया करने के इरादे से उसके महल की तरफ रवाना हो गया। सर्दियों की रातें लंबी होती हैं। मैं गाँव पहुँच कर उसकी हवेली के पिछले हिस्से की तरफ चला गया
और मैंने तोड़ फोड़ का और खुदाई का सारा सामान एक तरफ छुपा दिया। रात फैलती हुई जा रही थी और सर्दी बढ़ती हुई जा रही थी, यहाँ तक के दरख्तों पर बैठे हुए उल्लू भी बोल बोल कर खामोश हो गए। मैं दबे पाँव उसकी हवेली के पिछले रास्ते से उसकी उसी झोपड़ी की जानिब बढ़ा। मैंने उस कमरे के करीब जाकर देखा तो उस कमरे के दरवाजे पर एक पुराना सा ताला लगा हुआ था। मैंने उस पर हथौड़े से वार किया तो वो एक ही वार में टूट गया। मेरी तरह मेरे हथियार भी होशियार थे, जिनकी चोट से सिर्फ हल्का सा शोर होता। दरवाज़ा खोलकर मैं कमरे में दाखिल हो गया। कमरे में बहुत ज़्यादा अंधेरा था। मैंने एक माचिस की तीली को जला लिया। उस माचिस की तीली की रोशनी से मुझे सामने रखा हुआ एक दिया ही नजर आया। मैंने आगे बढ़कर उसे जला लिया। कमरे में जैसे ही रोशनी फैली तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। मैंने देखा कि कमरे में बहुत सारे संदूक रखे हुए थे। मुझे यूं लगा कि जैसे कारून का खजाना मुझे मिल गया हो। कमरे में एक तरफ एक बड़ा सा संदूक भी रखा हुआ था, जिसे देखकर मेरे दिल में यह ख्याल आया कि सुबह तो होने को है, तो क्यों ना सबसे बड़ा संदूक खोलकर इसका सारा सामान ले जाता हूँ। बाकी के संदूक मैं फिर ले जाऊंगा। मैंने उस बड़े संदूक के ऊपर रखे हुए 4 छोटे संदूक उतार कर एक तरफ रखे और फिर उस बड़े संदूक को लगा हुआ ताला तोड़ा। संदूक का ढक्कन खुलते ही मेरी सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। उसमें कपड़े रखे थे और कपड़े बच्चों के थे, जिन पर किरचियाँ और उनके नाम और उम्रें लिखी हुई थी। मैंने जल्दी जल्दी कपड़ों को इधर उधर फरोलना शुरू कर दिया, लेकिन मुझे वहाँ पर कुछ नहीं मिला। मुझे उस बूढ़ी औरत पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था। फिर मैंने दूसरा संदूक खोला, फिर तीसरा, और इसी तरह एक एक करके मैंने सारे संदूक खोल डाले, लेकिन मुझे वहाँ पर कुछ नहीं मिला। लेकिन मुझे एक संदूक के अंदर से एक छोटी सी डिबिया मिली और साथ ही मेरे कान में एक मुर्गे के अजान देने की आवाज़ आई, जिससे मुझे अंदाज़ा हो गया कि सुबह होने को है। मैंने वो छोटी सी डिबिया अपने साथ ली और वहाँ से फरार हो गया। मेरा ख्याल था कि इस डिबिया में ज़रूर हीरे मोती होंगे। घर पहुंचकर मैंने उस डिब्बी को खोला तो मुझे एक और धचका लगा। उसमें बेशुमार सुइयाँ थी, छोटी से लेकर बड़ी तक, और उसी छोटी सी डिब्बी में एक पर्ची भी थी। मैंने उस पर्ची को खोलकर देखा तो उस पर लिखा था कि ये सुइयाँ मेरी कामयाबी का जरिया हैं। मेरे पास जितनी भी दौलत है मैंने इन सुइयों के जरिए कमाई और अब मैं इसी दौलत से अपनी आखिरत कमा रही हूँ। मेरी औलाद मुझे बचपन की यादों के साथ मुझे छोड़कर बाहर कमाने निकल गई और मुझे पलटकर कभी नहीं देखा। मैं इन कपड़ों के सहारे ही, जिनमें से मुझे उनकी खुशबू आती है, अपना गुजर बसर कर रही हूँ। और मैंने ये कपड़े सिलाई करके ही इतनी दौलत कमाई है। शायद उसे अपनी यादें महफूज रखने का शौक था, इसलिए उसने ये सब कुछ लिखकर उन सुइयों के साथ इस डिबिया में रखा था। लेकिन उसके बाद मेरा दिल ही बदल गया। मुझे खुद से शर्म आने लगी और मैं ये चोरी की दुनिया छोड़कर अपनी मेहनत मजदूरी करने के लिए निकल आया और यहाँ तुम सब के साथ आकर मिल गया और यहाँ पर मेहनत मजदूरी करने लगा। फिर कुछ देर के बाद दीनू ने खामोशी को तोड़ा और कहने लगा कि मेरी जिंदगी भी एक ऐसे वाक़ये ने बदली जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। कम उम्री में ही मैंने चोरी करना शुरू कर दी और बाप की दौलत मैंने जल्द ही उड़ा दी। उसके बाद जब भी मुझे पैसों की ज़रूरत होती तो मैं गांव के एक अमीर आदमी के ईंटों के भट्टे पर मजदूरी करता। मैं काम पर कम ही जाता था क्योंकि काम करने की मुझे आदत नहीं थी, इसलिए मुझे उजरत भी कम मिलती थी। आमदन कम और खर्चा ज़्यादा था। अब इस मसले के हल के लिए मैंने एक रास्ता अख्तियार किया और वो रास्ता था चोरी का। मैं छोटी मोटी चोरी करता और इससे मेरा काम हो जाता और बस कभी कभार ही मजदूरी पर चला जाता। एक रोज़ मेरे साथी मजदूर बात कर रहे थे कि भट्टे का मालिक इतना अमीर है लेकिन फिर भी वो एक छोटे से मकान में रहता है। दूसरे ने कहा कि मैंने तो ये सुन रखा है कि उसने अपनी सारी दौलत अपने भट्टे के पीछे अपनी ज़मीनों में छुपा रखी है। ये सुनकर मेरे 14 तबक रोशन हो गए। बस फिर क्या था, मैं शाम को काम से फारिग होकर मालिक के पास गया। मुझे ज़मीनों पर काम करने के लिए रख लें, भट्टे का काम मुझसे नहीं होता। यह सुनकर उसने फ़ौरन मुझे वहाँ पर काम पर रख लिया। उसने कमान यानी गन्ने की फसल उगाई हुई थी। मैं वहाँ पर काम कम करता और ज़मीनों की खुदाई ज़्यादा। मुझे बस उसकी दौलत का लालच था। एक दिन मैंने देखा कि वो भट्टे का मालिक आया और एक जगह ज़मीन पर बैठ गया और एक गन्ना तोड़कर उसे खाने लगा। अगले रोज़ भी ऐसा ही हुआ और मैंने ये देखा कि वो एक ही जगह से गन्ना तोड़कर खाता है। मैं खड़ा उसे देख ही रहा था कि उसकी नज़र मुझ पर पड़ गई। वो मेरी तरफ बढ़ा और मेरे करीब आकर बोला, ये लो ये गन्ना खाओ, इससे तुम्हारा मर्ज ठीक हो जाएगा। चूँकि मैंने उससे झूठ बोल रखा था इसलिए मैंने वो गन्ना चुपचाप लेकर खा लिया। अगले दिन भी उसने मुझे गन्ना दे दिया और मुझसे रहा नहीं गया। मेरे दिल में ये शक पैदा हुआ कि हो ना हो यहाँ पर ज़रूर कोई ख़ास बात है। मैंने उससे पूछ लिया कि जनाब क्या बात है, आप रोज़ ही इसी जगह से गन्ना तोड़कर खाते हैं। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराया और मुझे अपने पास बिठा लिया और कहने लगा कि मेरी बात सुनो, मैं एक रईस आदमी था, या यूँ कह लो कि मुझे दौलत जमा करने का बेहद शौक़ था।
لہٰذا میں نے بہت سارے سونے کے سکے، سونے کے اینٹیں اور بہت کچھ جمع کر لیا اور میں نے اس ساری دولت کو ایک کمرے میں جمع کر دیا۔ پھر میں نے سوچا کہ اس دولت کی حفاظت کے لیے بھی کوئی پہرے دار ہونا چاہیے۔ پھر مجھے یہ بھی خیال آیا کہ کوئی بھی آدمی اس کا پہرا ایمانداری کے ساتھ نہیں دے پائے گا، کیا کروں کہ مال بھی محفوظ ہو جائے اور پہرا بھی دیا جائے۔ اچانک مجھے بچپن کی خزانوں کی کہانیاں یاد آ گئیں۔ یہ سوچ کر میں نے ایک سپیرے سے رابطہ کیا اور ایک بڑا سا سانپ لا کر اس خزانے پر بٹھا دیا۔ میں بہت خوش تھا کہ میرا خزانہ محفوظ ہو گیا۔ پھر آہستہ آہستہ دن گزرتے گئے اور نہ جانے کیوں مجھے سانس کی بیماری لگ گئی اور پھر میری مرض بڑھتی ہوئی چلی گئی۔ مجھے اپنی موت قریب نظر آ رہی تھی اور میرا کوئی اپنا بھی نہیں تھا جو میری دیکھ بھال کرتا۔ ایک دن مجھے ایک بزرگ نے کہا کہ بیٹا تو اپنی جان کا صدقہ دے دے، غریبوں کی مدد کر اور اپنے دل سے دنیاوی دولت کی طلب ختم کر دے۔ دولت کا کیا ہے، وہ تو پھر بھی کما سکتا ہے، اللہ تیرا بھلا کرے۔ مجھے ان بزرگ کی بات بہت بھلی لگی اور میں گھر واپس پلٹا۔ میں خزانے کے کمرے میں گیا تو میں حیران رہ گیا کیونکہ وہ مجھے بھی غصے سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے دھوکے کے ساتھ سانپ کو مار ڈالا اور اسے گاؤں کے غریب آدمی کی زمین میں دفنا دیا اور میں نے اپنی دولت کا 90% حصہ غریبوں میں تقسیم کر دیا، کسی غریب کی مدد کی اور کسی کو صدقہ دیا۔ پھر ایک دن میں ایک حکیم کے پاس گیا۔ میرا مرض بہت زیادہ بڑھ چکا تھا۔ میں حکیم صاحب کے پاس گیا تو حکیم صاحب کہنے لگے کہ تمہارا مرض اب لا علاج ہو چکا ہے، تم زیادہ سے زیادہ صرف 1 ماہ جی سکو گے۔ میں سخت رنجیدہ ہو گیا۔ زندگی کس کو پیاری نہیں ہوتی۔ میں نا امیدی کے عالم میں پیدل چلتا ہوا آ رہا تھا۔ چلتے چلتے میری سانسیں سوکھنے لگیں اور ساتھ ہی مجھے ایک گنے کا کھیت نظر آیا۔ میں نے قریب جا کر کھیت کے مالک سے کہا کہ بھائی میں دمے کا مریض ہوں اور چند سانسوں کا مہمان ہوں۔ یہاں سے گزرتے وقت تمہارا کھیت دیکھا تو میرا گنا کھانے کو دل چاہا، اگر تمہاری اجازت ہو تو میں ایک گنا توڑ کر کھا لوں۔ وہ نیک شخص کہنے لگا کہ بھائی جتنے دل چاہے تم کھا لو۔ میں نے ایک گنا توڑا اور قریب پڑے ایک بڑے سے پتھر پر بیٹھ کر اسے کھایا۔ پھر میں گھر چلا گیا اور یوں ہی 3-4 دن گزرے۔ میں نے خود میں کچھ بہتری محسوس کی، میرے سانس بھی درست تھے اور میرا جسم بھی تندرست لگ رہا تھا۔ میں اس کیفیت پر حیران تھا۔ میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں حکیم صاحب کے پاس جا کر ان سے ملتا ہوں۔ میں ان کے پاس گیا، انہوں نے میرا معائنہ کیا تو وہ مارے خوشی کے پاگل ہو گئے اور مجھے گلے لگا لیا اور کہا کہ بیٹا یہ معجزہ کیسے ہو گیا؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا کہ کیسا معجزہ؟ وہ کہنے لگے کہ بیٹا تمہاری بیماری جڑ سے ختم ہو چکی ہے، اب تم صرف کمزور ہو، بیمار نہیں۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم یہ بتاؤ کہ تم نے کہاں سے اپنا علاج کروایا؟ میں نے کہا حکیم صاحب میں نے کہیں سے علاج نہیں کروایا۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے اس دوران کیا کچھ کھایا؟ پھر میں نے انہیں سب کچھ بتانا شروع کر دیا۔ وہ میری ساری باتوں کو تفصیل سے سن رہے تھے۔ میں نے انہیں بتایا کہ نہ میں کسی سے ملا اور نہ میں نے کچھ کھایا، البتہ جس روز میں آپ سے ملا تھا تو آپ سے ملنے کے بعد میں یہاں سے گھر واپس جا رہا تھا۔ راستے میں نے ایک گنا توڑ کر اسے کھا لیا۔ جب میں نے گنے کا ذکر کیا تو وہ مجھ سے کہنے لگے کہ بتاؤ تم نے وہ گنا کہاں سے توڑا، مجھے اس جگہ پر لے چلو۔ میں انہیں اس جگہ پر لے گیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے وہ پتھر دیکھا جہاں بیٹھ کر میں نے گنا کھایا تھا۔ حکیم صاحب نے وہاں پہنچ کر اسی جگہ پر کھدائی شروع کر دی جہاں سے میں نے گنا توڑا تھا۔ کچھ دیر کی کھدائی کے بعد اس زمین کے نیچے سے ایک مردہ سانپ نکل آیا۔ میں نے سانپ کو دیکھا تو میں پہچان گیا کہ یہ تو وہی مردہ سانپ ہے جو میرے خزانے کا پہرے دار تھا اور یہ پتھر اس جگہ کی نشانی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ حکیم صاحب کہنے لگے کہ بیٹا تمہارے مرض کا واحد علاج یہ سانپ سے تیار کردہ دوا تھی، لیکن اس سانپ کا ملنا ناممکن تھا اور تمہارے پاس وقت کم تھا، اس لیے میں نے تمہیں لا علاج کہہ دیا تھا۔ لیکن جسے اللہ رکھے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ میری اس نیکی کا صلہ تھا جو میری شفا کا باعث بنی۔ بس میں نے سخت محنت کر کے اپنی زمینوں پر گنا اگا لیا اور میں نے اس کے ساتھ ساتھ ہی دگنی رقم کے ساتھ یہ کھیت بھی خرید لیا جہاں پر میں نے سانپ دفن کیا تھا، اس لیے میں نے تمہیں بھی یہاں سے گنا توڑ کر دیا۔ اس کا واقعہ میرے دل میں اتر گیا اور میں نے سب کچھ سچ سچ اسے بتا دیا اور پھر میں وہاں سے آ گیا اور پھر کبھی چوری نہ کرنے کا ارادہ کر لیا، کیونکہ اللہ کی رضا سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں۔ اسلم اور دینو یہ سن کر بہت خوش ہو گئے اور پھر بدری کی واری آئی۔ رات زیادہ ہو چکی تھی، اس لیے وہ اپنی اپنی چارپائیوں پر لیٹ کر سو گئے اور صبح ہوتے ہی اپنے کام پر چلے گئے۔ سارا دن وہ کام کرنے کے بعد شام کو پھر وہ اپنی اپنی چارپائیوں پر آ گئے۔ اسلم اور دینو اب بے صبری کے ساتھ بدرو کی کہانی سننے کا انتظار کرنے لگے کہ آخر اس کے ساتھ بھی ایسا کیا ہوا جس نے بھی چوری کرنے سے سچی توبہ کر لی۔ بدری نے ایک ایک لسی کا گلاس اپنے منہ بولے بھائیوں کے ہاتھوں میں تھمایا اور ایک لمبی سانس لے کر اپنی داستان کہنا شروع کی۔
بھائیوں میں کسی گاؤں میں نہیں بلکہ ایک شہر میں رہنے والا تھا۔ میں ایک فیری والے کے ساتھ رہ کر مزدوری کرتا تھا۔ ہم 3-4 آدمی مل کر ایک کرائے کے مکان میں رہتے تھے۔ اس کا جو بھی کرایہ ہوتا ہم 3-4 آدمی مل کر وہ ادا کر دیتے۔ کرایہ زیادہ نہیں تھا لیکن میری آمدن بہت کم تھی، لہٰذا میں اپنے مالک کی رقم میں سے کچھ رقم چرا لیتا اور اس کے علاوہ بھی چھوٹی موٹی چوری کر لیا کرتا۔ کچھ عرصہ تو یوں ہی گزر گیا۔ پھر اس کے بعد ہمارے اوپر والے مکان میں ایک نوجوان رہنے کے لیے آیا۔ کچھ ہی روز میں میری اس کے ساتھ اچھی دعا سلام ہو گئی تھی۔ پھر مجھے پتا چلا کہ وہ کوئی کام نہیں کرتا لیکن ایک نمبر کا عیاش تھا۔ ہر وہ کام کرتا جس کی ہمارے معاشرے میں ممانعت ہے۔ میں اکثر اس بات کو سوچا کرتا تھا کہ اس کے پاس پیسے کہاں سے آتے ہیں۔ پھر مجھے تحقیق کے بعد پتا چلا کہ در حقیقت وہ ایک رئیس باپ کا بیٹا تھا۔ پھر میں نے اپنا اگلا شکار اسے بنانے کا پکا ارادہ کر لیا، اور پھر جیسے تقدیر کو میری یہ بات پسند آ گئی ہو، پھر اگلے روز ایک اجنبی آدمی نے آ کر مجھے بتایا کہ ریحان نے تمہارے لیے ایک پیغام بھیجا ہے کہ کل رات وہ ایک شراب کے اڈے سے پکڑا گیا ہے اور حوالات میں بند ہے۔ اس نے اپنے والد کا پتہ تمہیں بھیجا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ تم اس کے باپ کے پاس جا کر اس کے لیے کچھ رقم لے کر آؤ۔ میری تو جیسے عید ہو گئی ہو۔ میرے خواب مجھے حقیقت میں ڈھلتے ہوئے آنکھوں کے سامنے نظر آ رہے تھے۔ میں اگلے ہی روز اس کے گاؤں پہنچ گیا۔ وہاں پہنچ کر مجھے پتا چلا کہ اس کا باپ ایک افسر فوجی رہ چکا ہے جس کے 4 بیٹے ہیں اور وہ صرف اپنے باپ کی دولت پر ہی عیاشی کرتے ہیں۔ میں نے بہتی گنگا میں ہاتھ دھونے کا سوچ لیا۔ میں نے سوچا کیوں نہ ریحان کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی کچھ دولت وصول لی جائے۔ چنانچہ میں ان کے پاس جانے کی بجائے مسجد میں ٹھہر گیا اور پھر اگلے روز ریحان کے باپ کے پاس گیا اور انہیں سب کچھ بتا دیا۔ وہ میری باتیں سن کر آبدیدہ ہو گئے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ وہاں سے اٹھے اور اپنے آنسو پوچھتے ہوئے باہر نکل گئے۔ مجھے اس بات کی حیرت ہوئی۔ مجھے لگا کہ وہ بینک روانہ ہوئے ہیں۔ میں اسی بات کی تحقیق کرنے کے لیے ان کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ وہ ایک بس میں سوار ہو گئے۔ میں بھی اپنا منہ لپیٹے اسی بس میں سوار تھا۔ بس چلتے چلتے دوسرے گاؤں میں پہنچ گئی۔ دوسرے گاؤں پہنچ کر ریحان کے والد ایک قبرستان پہنچ گئے۔ وہاں ایک کونے میں ایک دیوار کے ساتھ ایک درخت کے سائے میں 3 ننھی ننھی قبریں تھی۔ وہ ان قبروں کے قریب جا کر کھڑے ہو گئے۔ میں بھی یہ سب کچھ منظر چھپ کر دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ قبروں کے قریب بیٹھ کر اپنے آنسو بہا رہے تھے اور ان قبروں پر ہاتھ پھیر رہے تھے، حتیٰ کہ ان کے آنسوؤں سے قبروں کی مٹی تر ہو گئی۔ شام تک یہی چلتا رہا۔ پھر وہ واپس آ گئے اور میں بھی ان کے ساتھ آ گیا۔ پھر رات جیسے تیسے گزر گئی۔ جب اگلی صبح میں ان کے گھر کے قریب پہنچا تو وہ ویسے ہی بس میں سوار ہوئے اور اسی قبرستان جا پہنچے اور انہیں 3 قبروں کے قریب بیٹھ کر اس نے سارا دن گزار لیا۔ کبھی روتے، کبھی ان قبروں سے باتیں کرتے اور کبھی ہاتھ جوڑ کر معافیا مانگتے، اور یوں دوسرا دن بھی گزر گیا۔ مجھے یہ بات پریشان کر رہی تھی اور میں رات بھر انہیں 3 قبروں کے بارے میں سوچتا رہا۔ کبھی کبھی تو مجھے خیال آتا کہ میں ان قبروں کے قریب جاؤں اور انہیں کھود کر دیکھوں کہ ان میں ایسا کیا ہے، لیکن پھر مجھے خوف آ جاتا۔ تیسرے دن بھی میں ان کے گھر کے قریب پہنچا۔ میں جیسے ہی ان کے قریب گیا تو وہ مجھے نظر انداز کر کے آگے نکل گئے۔ میں نے سوچا کہ یہ کیا، انہیں تو اپنے بیٹے کی فکر نہیں۔ خیر میں بھی ان کے پیچھے قبرستان پہنچ گیا۔ ابھی میں دیکھ ہی رہا تھا کہ وہاں پر 2 آدمی آ گئے۔ وہ آدمی وہاں سے گزر کر جا رہے تھے، لیکن جیسے ہی انہوں نے اس آدمی کو دیکھا تو وہ بھی وہاں پر ٹھہر گئے اور کہنے لگے کہ بیچارہ کئی سالوں سے یہاں ان قبروں کے قریب آ کر روتا ہے۔ جب سے اس کے بیٹے بدکاری میں پڑے ہیں تو اس کا ٹھکانہ یہ 3 قبریں ہی ہیں۔ ان میں سے ایک بزرگ تھا، وہ کہنے لگا کہ یہ تو اپنے ماں باپ کا فرما بردار تھا، ایک اچھا انسان تھا۔ اس کے باپ نے اسے فوج میں بھرتی کروا دیا تھا، جلدی اسے خوب ترقی مل گئی۔ اس کی ماں نے اس کی شادی کروا دی تھی اور ہمارے گاؤں کے ایک نہایت شریف گھرانے کی لڑکی بیاہ کر لے گئی۔ وہ زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی لیکن اتنی سلیقے مند تھی کہ اس نے اس کے ماں باپ کی خوب خدمت کی اور اس کے گھر کو جنت بنا دیا تھا۔ اس کے گھر ایک بیٹا ہوا۔ جب دوسرے لڑکے کی پیدائش کی باری آئی تو اس نے اپنی بیوی سے خواہش ظاہر کی۔ یہ چاہتا تھا کہ اس کے گھر صرف بیٹے کی پیدائش ہو تاکہ اس کی نسل آگے ترقی کر سکے۔ اس کی بیوی کہنے لگی کہ بیٹا یا بیٹی پیدا کرنا اس کے اختیار میں نہیں، یہ تو اللہ پاک کے اختیار میں ہے۔ لیکن یہ نہ مانا۔ اس کی اتنی ضد سے اس کے والدین بھی پریشان ہو گئے۔ لیکن پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا، یہ ایک بیٹی کا باپ بن گیا۔ اس نے اپنی بیوی کو خوب ذلیل کیا اور اپنی ہی بیٹی کو بددعائیں دیتا رہا۔ خدا نے بھی اس کی دعا قبول کر لی اور نہ جانے کیا سبب ہوا کہ اس کی بیٹی 2 ماہ میں ہی مر گئی۔ اس کی بیوی کو بہت صدمہ ہوا لیکن یہ بہت خوش تھا۔ 1 سال گزر گیا۔ اس کی بیوی پھر امید سے ہوئی۔ اس بار بھی اس نے ضد لگا لی کہ اس بار بھی بیٹا ہی پیدا ہو۔ اس کی بیوی سمجھانے لگی کہ یہ میرے بس میں نہیں کہ بیٹا ہی پیدا ہو، لیکن وہ نہیں مانا۔ بالآخر اس بار بھی قسمت نے اپنی ہی منمانی کی
और एक बार फिर इसके घर में बेटी पैदा हो गई। अब तो इसके दिलो दिमाग में तूफान मच गया। इसने उस बेटी को बहुत बद्दुआएं दी और बहुत गालियां दी और ये कहकर वहाँ से चला गया कि इस बच्ची को भी इसकी बहन के पास पहुँचा दो। ये कहकर उस बच्ची की माँ तड़प गई, लेकिन जैसे उसकी जुबान ही काली थी, जो कहा वही हो गया। 15 दिन में वही बच्ची मर गई और उसकी कब्र भी उसकी बहन के साथ ही बना दी गई। सिवाय इसके सब गमगीन थे। और फिर इसी तरह से 1 साल गुजर गया। इस बार भी उसके यहाँ जब बच्चे की पैदाइश का वक्त आया, इस बार भी उसे बेटी हुई। बस फिर क्या था, उसने अपनी बीवी को तलाक दे दिया और उसे मायके में छोड़ आया। न जाने अल्लाह को क्या मंजूर था कि 4 माह के बाद वो बच्ची भी अल्लाह को प्यारी हो गई और तीनों बहनों की कब्रें यहाँ पर बन गईं। और इस फौजी अफसर ने दूसरी शादी कर ली। इसकी दूसरी बीवी पहली बीवी के बिल्कुल बरक्स निकली। उसने इसके वालिदैन को इस कदर तंग किया कि वो आगे पीछे साल में गुजर गए और इसके साथ ही अल्लाह ने इसकी दिली मुराद भी पूरी कर दी। इसे 1-2 नहीं बल्कि 4 बेटे दिए। बेटों की पैदाइश पर इसका सर खुशी और फखर से ऊंचा हो गया। लेकिन अफसोस, ये खुद तो अपनी ड्यूटी पर होता, लेकिन इसकी बीवी जैसे खुद थी उसने वैसे ही बच्चों की परवरिश की। उसने उन्हें किसी काम का ना बनाया और रही सही कसर उसकी दौलत ने पूरी कर दी। वो चारों बेटे शराब नोशी और दूसरे बुरे कामों में पड़ गए। उन्होंने इसका 1-1 रुपया जाया कर दिया, हत्ता कि इसके लिए कुछ भी न छोड़ा। हत्ता कि इसने जो इज्जत कमाई थी वो भी मिट्टी में मिला दी। अब इसे अपनी बेटियों और अपनी गलती का एहसास हुआ है। अब इसे अपने बेटों की कोई जरूरत नहीं। बस अब ये दिन भर इन नन्ही कब्रों के करीब आकर बैठा रहता है। इसके बेटों ने इसके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं छोड़ी और जो कुछ भी थोड़ा बहुत बचा था वो इसका छोटा बेटा लेकर निकल गया। बस मुझे ये सब कुछ सुनकर बहुत अफसोस हुआ। उन 3 नन्ही कब्रों की हकीकत ने मुझे अंदर से झंझोड़ कर रख दिया और मुझे यूं लगा जैसे मेरे अंदर का इंसान जाग गया हो। अब मैं खामोशी के साथ वहाँ से वापसी के लिए रवाना हो गया। अब मुझे समझ आ गया था कि क्यों उन्होंने रिहान की रिहाई के लिए कुछ न दिया, क्योंकि उनके पास देने के लिए कुछ था ही नहीं। इसके अगले रोज ही मुझे पता चला कि रिहान के वालिद इंतकाल कर गए हैं। ये सुनकर मुझे और भी सदमा हुआ और मैंने उनकी नमाज जनाजा अदा की। मेरे सामने एक बेबस आदमी की मैयत थी, वो इंसान जिसे लूटने की गर्ज से मैं आया था। मुझे अपने आप पर बहुत दुख हुआ। मैंने उसी वक्त चोरी करने से सच्ची तौबा कर ली और सब कुछ छोड़कर यहाँ पर आ गया। बदरी ये सब कुछ सुनाते सुनाते रोने लगा। इसके बाद उन तीनों ने हमेशा एक साथ रहने और एक दूसरे का सहारा देने का वादा किया। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज की ये सच्ची कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।